सदाई करी मथे सिंध सुकार, दोस्त मिठा दिलदार आलम सब आबाद करी। दुनिया के 10 बड़े शहरों में शुमार होने वाले इस गुंजान शहर की वसअत, चहल पहल, तरक्की और फलकबोस इमारतों को देखकर ये गुमान भी नहीं होता कि हमारा उरुसुल बिलाद कराची कभी जनूबी एशिया की गैर मारूफ और पसमानदा साहिली माहीगीर बस्ती रही होगी। कच्ची मट्टी के घरोंदों और सरकंडों और घास फूस की झुग्गियों पर मुश्तमिल चंद सौ नफीस की इस आबादी को माहीगोरों के निडर खातून सरदार से मौसूम माई कुलाची जो गोठ के नाम से पुकारा जाता था। इस शहर के बारे में बाज़ मुअर्रिखीन का यह ख्याल है कि इसका 5 सदी पहले कोई वजूद ही नहीं था। तारीख़दान डॉक्टर विलियम विंसेंट ने बहर हिंद में जहाज़रानी नामी अपनी किताब में एक नक्शे का हवाला देते हुए लिखा है कि 326 काफ मीम में इस इलाके को कारोकोला के नाम से जाना जाता था। राजा पोरस की शिकस्त के बाद यूनान वापसी पर सिकंदर आजम का जनरल नायरकोस अपने बहरी बेड़े के साथ 8 अक्टूबर 326 काफ मीम को 24 घंटे के लिए इसी मकाम पर रुका था। तुर्क जहाज़रां और मल्लाह सईद अली ने अपनी किताब मुहीत में 1858 में इस मकाम को कराची लिखते हुए इसे लाहौर और मुल्तान की बंदरगाह करार दिया। अंग्रेज तारीखदां T.H. सोरले ने अपनी किताब शाह अब्दुल लतीफ बिटाई में भी कुलाची गोठ का तस्करा किया है। बाज़ रिवायात में उसे कुरोचाए भी बताया गया है। कुलाची जो गोठ जो बाद में बिगड़ते बिगड़ते आज का शहर कराची से मारूफ हुआ, अपने महल वक़ू के एतबार से वादी मलीर और वादी अलियारी के इंतहाई जनूबी साहिली इलाके में उस मकाम पर वाक़ था जहाँ आज KPT बिल्डिंग और तिकोनी कैटरिंग बिल्डिंग मौजूद है। कदीम नाखुदा मस्जिद की मौजूदगी इस शहर की क़दामत के गम्माज़ है। कहा जाता है कि अंग्रेजी दौर में यहाँ वाक़ कुलाची गोठ से माहीगीरों को बेदखल करके यहाँ ये इमारतें तामीर की गईं। कुलाची गोठ के अतराफ माजी बईद में 3 बरसाती दरिया बहते थे जिन्हें आज भी सुखन, मलीर और लियारी कहा जाता है। यही वजह है कि कुलाची के नवाह में हद्दे निगाह सरसब्ज़ शादाब लहलहाते खेतों, खलियानों और बागात समेत खजूरों के झुंड दिखाई देते थे। सादा बूदोबाश के हामिल यहाँ के लोग इंतहाई मेहनती, जफाकश और क़नाअत पसंद थे। साहिली इलाकों के वासियों का ज़रिया माश माहीगीरी, मछली के जाल बुनना, घूंगे और सीपियों से मोती हासिल करना, कश्तियाँ बनाना, मुरम्मत करना और समुद्री पानी से नमक बनाना था। जबकि नवाही मज़ाफ़ाती इलाकों के बाशिंदों का गल्लाबानी, खेती बाड़ी और मवेशियों से हासिल होने वाली ऊन से तैयार करदा कालीनों और सब्जियों, फलों और गल्ले की तजारत पर गुजारा होता था। ज़राए आमदोरफ्त न होने के बराबर थे। लोग अक्सर पैदल ही मीलों मसाफत तय किया करते थे। बारबरदारी के लिए ऊँटों, बेलों, घोड़ों और गधों से काम लिया जाता था। मोरडो मीर भर का वालिद ओभायो भी माई कुलाची का बाशिंदा था। इसके मोरडो समेत 7 बेटे और 1 बेटी थी। मोरडो मीर रहर शाह अब्दुल लतीफ बिटाई के रिसाले का वो जिंदा जावेद इंसानी किरदार है जिसकी दानिशमंदी, हिम्मत और बहादुरी ने उसे सिंध की तारीख का लाजवाल किरदार बना दिया है। गुलबाई चौक पर उसकी यादगार आज भी मौजूद है। माजी बईद के कुलाची गोठ और आज के मेगा सिटी कराची की तरक्की का पहला दौर उस वक्त शुरू हुआ जब गुलाम शाह कल्होड़ो के दौर में उस वक्त की अहम बंदरगाहें खारक और लाड़ी बंदर तह में रेत भरने की वजह से नाकाबिले इस्तेमाल हो गईं, तो हुक्मरानों को नई तिजारती बंदरगाह की जरूरत महसूस हुई और इस मकसद के लिए कुलाची गोठ की कुदरती बंदरगाह और रास मनोड़ा पर नजर ठहरी। ताजरों की आमदोरफ्त यहाँ शुरू हुई और फिर रफ्ता रफ्ता ये इलाका अहम तिजारती मरकज में तब्दील होने लगा। हिंदू बनिया सेठ भोजोमल खारक बंदर को छोड़कर कुलाची गोठ मुंतकिल हो गया। उसने यहाँ कई कोठियाँ बनवाई। इसके देखा देखी दीगर मुतमविल ताजरों ने भी यहाँ कदम जमाने शुरू किए और कुलाची गोठ से करीब एक नई बस्ती वजूद में आ गई। कस्बे में तब्दील होती इस बस्ती के मुकीनों ने बहरी कज़ाकों और हमला आवरों से बचने की गर्ज से बीबी मुरादा के मशवरे से इसके अतराफ कच्ची मट्टी और घास फूस से शहर पना तामीर की और उसे किले का रूप दिया। इसका एक दरवाज़ा जो समुंदर की जानिब खुलता था उसे खारा दर और जो लियारी की जानिब खुलता था उसे मीठा दर कहा जाता था। वहीं एक मीठे पानी का कुआं भी था जहाँ से कुर्बो जवार और किले के मुकीनों को पीने का पानी दस्तयाब होता था। इब्तदा में उसकी आबादी कुल 2300 नफूस पर मुश्तमिल थी। कल्होड़ा हुक्मरान कमज़ोर हुए तो खान अफकल्लात ने कुलाची और उसके नवाह पर बज़ोर जमशीर कब्जा कर लिया।
تالپوروں کے دور میں میرن فقیر کی قیادت میں بغیر کسی قتال و خون کے دوبارہ سندھ کے حکمرانوں کا قبضہ ہو گیا۔ قوم کی بڑھتی ہوئی ترقی کے دامن میں کلاچی گوٹ اور کراچی کے قلعے کے آثار ناپید ہو چکے ہیں اور اب اس کی خیالی تصویر تاریخ کی بعض کتابوں میں پائی جاتی ہے، لیکن کھارا در اور میٹھا در کے نام سے موجودہ شہر کے قدیم علاقے اور کلاچی گوٹ کی قدیم ناخدا مسجد کی موجودگی آج بھی اس کا ناقابل تردید ثبوت ہیں۔ 1799 میں انگریزی تجارتی جہاز کلاچی کی بندرگاہ پر لنگر انداز ہوا تو اس کی آڑ میں فرنگی عمل دخل شروع ہو گیا۔ 1803 میں میر غلام علی تالپور اور انگریزوں کے درمیان مذاکرات شروع ہوئے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی اور تالپور حکمرانوں کے درمیان 1809 کو تجارتی معاہدہ ہوا۔ سن 1828 کو دریائی تجارت کا پروانہ انہیں ملا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے مقامی میمن سے قطع اراضی حاصل کر کے اس پر اپنا دفتر قائم کیا اور ساتھ ہی اس شہر پر قبضے کے منصوبے بنانے لگے۔ آخرکار تمام معاہدوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے 17 فروری 1843 کو انگریزوں نے 10,000 فوج کے ساتھ چارلس نیپیر کی قیادت میں حملہ کر کے قبضہ کر لیا۔ کلاچی گوٹ پر کراچی کے نام سے فرنگی نے اپنا قبضہ مستحکم کر کے اسے صوبہ بمبئی میں شامل کر لیا۔ باوجود اس کے کہ کلاچی گوٹ المعروف عروس البلاد کراچی کے ساتھ بوجہ تاریخ دانوں نے انصاف نہیں کیا، پھر بھی یہ شہر ایک بڑے تاریخی، تمدنی اور ثقافتی ورثے کا امین ہے جو اب تک ماضی سے ہمارا رشتہ برقرار رکھے ہوئے ہے۔ اسلام کی آمد سے قبل یہاں ہندو مت کو عروج حاصل تھا۔ قدیم ساحلی علاقے ہوا بندر المعروف کلفٹن پر واقع شری رتنیس مہادیو مندر کی تاریخ بھی 1,500 سے 2,000 برس بتائی جاتی ہے۔ اس مندر میں آج بھی ہندو برادری اپنی مذہبی رسوم اور پوجا پاٹ کرتی نظر آتی ہے۔ اسلام کی اس خطے میں آمد کے بعد اولیاء کرام اور بزرگان دین نے یہاں ترویج دین اور تبلیغ اسلام کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا، جس کے نتیجے میں یہاں اسلام کو تیزی سے غلبہ حاصل ہوا۔ ان بزرگان دین میں حضرت عبداللہ شاہ غازی، حضرت خواجہ حسن المعروف سخی سلطان منگو پیر، سید یوسف شاہ و دیگر کے نام نمایاں ہیں۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی کا مزار کلفٹن میں آج بھی مرجع خلائق ہے۔ روزانہ ہزاروں زائرین یہاں حاضری دیتے ہیں۔ حضرت خواجہ حسن سخی سلطان کا مزار منگو پیر میں آج بھی جزام اور جلدی امراض کے مریضوں کی امیدوں کا مرکز ہے۔ شہر سے دور ہونے کے باوجود یہاں زائرین کا تانتا بندہ رہتا ہے۔ آپ کی درگاہ سے متصل چشمہ شفا جاری ہے، جس کے پانی سے نہ صرف جلدی امراض کے مریض شفا حاصل کرتے ہیں بلکہ اسے صدیوں سے یہاں کے لوگ پیتے چلے آ رہے ہیں۔ قدرتی چشمے کے قریب ہی ایک تالاب بنا ہوا ہے جہاں 125 کے لگ بھگ مگرمچھ موجود ہیں، جنہیں ایک روایت کے مطابق بابا کی جوئیں بھی قرار دیا جاتا ہے۔ عرف عام میں انہیں واگو کہا جاتا ہے۔ سب سے بڑا واگو مور ثواب کہلاتا ہے، جس کی عمر 70 برس بتائی جاتی ہے۔ ان واگوؤں کو اوقاف کا فالا لکڑی میں گوشت کے لوتھڑے پرو کر کھلاتا ہے۔ بعض ہندو مت سے متعلق افراد کا کہنا ہے کہ یہاں ماضی بعید میں واگو پوجا کا بڑا مرکز ہوتا تھا، جو رفتہ رفتہ ختم ہو گیا۔ چشمہ گوٹ میں سید یوسف شاہ کا مزار آج بھی دکھی انسانیت کے لیے فیوز و برکات کا مرکز ہے۔ یہیں تاریخی واگو در بھی موجود ہے، جس کے بارے میں روایت ہے کہ متذکرہ واگو نے طویل ترین زیر زمین سرنگ بنائی، جس کے نتیجے میں آج بھی یہاں میٹھے پانی کا چشمہ جاری و ساری ہے۔ تاہم نہ تو اس کے تحفظ پر کوئی توجہ دی گئی ہے اور نہ ہی اس تاریخی واگو کی 50 فٹ لمبی قبر پر متعلقہ محکمے توجہ دے رہے ہیں۔